5 अगस्त भारतीय जबर की मजम्मत और कश्मीरियों को सलाम पेश करने का दिन। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। पाकिस्तान भर में सुबह 10 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे के 6 साल मुकम्मल। भारत ने 5 अगस्त 2019 को यकतरफा और गैर कानूनी इकदाम उठाया था। भारतीय आइन के आर्टिकल 370 के तहत मकबूजा कश्मीर को खुसूसी हैसियत हासिल थी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कश्मीरी आज के दिन सरापे एहतजाज। LOC के दोनों अतराफ एहतजाजी मुजाहरे और तकरीबात। लाहौर, अस्तोर, वादी नीलम और कोटली समेत शहर शहर रैलियाँ। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की अपील पर कश्मीर में आज यौम सियाह मनाया जा रहा है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने पैगाम में कहा कि कश्मीरी आज भी भारत के नाजायज़ कब्जे को तस्लीम नहीं करते। कश्मीरी अपने हक़ खुद इरादियत के लिए पुरअज़्म हैं। हम अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक आज़ादी चाहते हैं। वो दिन दूर नहीं जब जम्मू कश्मीर पर भारत का साम्राज्यी कब्जा ख़त्म होगा। मोदी सरकार मकबूजा कश्मीर पर कब्जे को मजीद मजबूत कर रही है। भारतीय मीडिया के मुताबिक मोदी सरकार किसी भी वक्त कश्मीर को यूनियन टेरिटरी करार दे सकती है। मकबूजा कश्मीर को दीगर भारतीय रियासतों की तरह बनाने की कोशिश कबूल नहीं करेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का यौम इस्तेहसाल कश्मीर की तकरीब से खिताब। कहा कि भारत मकबूजा कश्मीर में कश्मीरियों के हकूक़ ख़त्म कर रहा है। तस्लीम शुदा मुतनाज़िया इलाके की हैसियत दाखिली कानून साजी से नहीं बदली जा सकती। वज़ीर अमूर कश्मीर अमीर मुकाम ने कहा कि पाकिस्तान कश्मीरियों के शाना बशाना खड़ा है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ बोले, पाकिस्तान हर फोरम पर कश्मीर का मुकदमा भरपूर तरीके से लड़ रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर भर में 5 अगस्त के भारतीय इक़दाम के खिलाफ एहतजाज। दफ्तर खारजा से डी चौक तक यौम इस्तेहसाल कश्मीर रैली निकाली गई। रैली में वफाकी वज़रा, पार्लियामेंटेरियंस और सफारतकारों की शिरकत। शहरियों, तलबा और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों की बड़ी तादाद भी शरीक हुई। शुरका के कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती और भारत मुखालिफ नारेबाजी। कराची में सूबाई वज़रा की क़यादत में मज़ार कायद तक रैली निकाली गई। सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह, सईद गनी, जुल्फ़िकार अली शाह और कमिश्नर कराची शरीक हुए। पेशावर में तकरीब से खिताब करते हुए गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने कहा कि हमें कश्मीर के लिए फैसला कुन लड़ाई के लिए मजबूर न किया जाए। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने कहा कि आज़ादी की जिद्दोजहद में सरबराह पाक बहरिया एडमिरल नवीद अशरफ के लिए तुर्की का आला अस्करी एजाज़ लेजेंड ऑफ मेरिट ऑफ द तुर्क आर्म फोर्सेज से नवाजा गया। ISPR के मुताबिक तुर्क नेवल फोर्सेज के हेडक्वार्टर आमद पर सरबराह पाक बहरिया को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। नेवल चीफ की तुर्क नेवल फोर्सेज के कमांडर से हम मुलाकात। दो तरफा बहरी तावन और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। नेवल चीफ की तुर्क वज़ीर दिफा, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और कमांडर तुर्किश नेवी फ्लीट से भी मुलाकातें। नेवल चीफ का इस्तांबुल नेवल शिप यार्ड का दौरा। आबदोजों की तामीराती सलाहियतों का भी मुशाहिदा किया। पाकिस्तान ने यूक्रेन में पाकिस्तानियों की मुदाखलत के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान का कहना है कि यूक्रेन के तनाज़े में पाकिस्तानी शहरियों की शमूलियत के इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं। यूक्रेनी हुकाम की जानिब से पाकिस्तान से ताहाल कोई बाज़ाब्ता राब्ता नहीं किया गया। इल्ज़ामात के हक़ में कोई काबिल तस्दीक सबूत फराहम नहीं किया गया। हुकूमत मामला यूक्रेनी हुकाम के साथ उठाएगी। पाकिस्तान यूक्रेन तनाज़े के पुरअमन हल का हामी है। पाकिस्तान मुज़ाकरात और सफारतकारी पर यकीन रखता है। नेतन्याहू का गाजा पर मुकम्मल कब्जा करने का घिनौना मंसूबा। इस्राएली मीडिया ने दावा करते हुए कहा, इस्राएली वज़ीर आज़म गाजा पर मुकम्मल कब्जा करने जा रहे हैं। नेतन्याहू जल्द काबीना का इजलास बुला सकते हैं। हमास के साथ मुज़ाकरात नाकाम होने के बाद नेतन्याहू ने सिक्योरिटी काबीना का अहम इजलास तलब कर लिया। दूसरी जानिब दहशतगर्द इसराइल की गजा में वहशियाना बमबारी जारी। हमलों में मजीद 94 फ़लस्तीनी शहीद, 439 जख्मी हो गए। भूख से मजीद 5 फ़लस्तीनी जान की बाजी हार गए। गजाई किल्लत से शहीद फ़लस्तीनियों की तादाद 180 हो गई। यूनिसेफ का कहना है कि गजा में रोजाना 28 बच्चे शहीद हो रहे हैं। पेरिस में पाकिस्तानी निजात अली अकबर अखबार फरोश को फ्रांस का आला सिविल एजाज़ देने का ऐलान। अली अकबर 50 बरस से पेरिस में अखबार फरोख्त कर रहे हैं। अली अकबर पेरिस के आखिरी अखबार फरोश जाने जाते हैं। अली अकबर ने 1973 में फ्रांस आकर अखबार बेचना शुरू किया। अली अकबर को फ्रांसीसी सदर नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट के एजाज़ से नवाजेंगे। ऑस्ट्रेलिया का जापान से जंगी बहरी जहाज़ों के लिए $10 अरब ऑस्ट्रेलवी डॉलर का मुआहिदा।
آسٹریلیا نے جاپان کی کمپنی مٹسوبشی ہیوی انڈسٹریز سے معاہدہ کیا۔ آسٹریلوی نائب وزیر اعظم کے مطابق ملک کی دفاع کے لیے حالیہ برسوں میں یہ سب سے بڑا معاہدہ ہے۔ ابتدائی 3 بحری جنگی جہاز جاپان میں تیار کیے جائیں گے، باقی 8 جہاز آسٹریلیا کے مغربی علاقے میں مقامی کمپنی تیار کرے گی۔ امریکہ نے 20 اگست سے نیا ویزا پائلٹ پروگرام شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ سیاحتی اور کاروباری ویزے کے خواہشمند افراد سے 5 سے $15,000 تک کے بانڈز لیے جائیں گے۔ اقدام ویزے کی مدت ختم ہونے کے باوجود امریکہ میں قیام کرنے والے افراد کے خلاف سختی کے لیے اٹھایا گیا۔ برطانیہ میں مسافر طیارہ لینڈنگ کے دوران سمندری طوفان فلورس کی زد میں آ گیا۔ لیڈز بریڈفورڈ ایئرپورٹ پر مسافر طیارے کو لینڈنگ کے دوران شدید طوفانی ہواؤں کا سامنا کرنا پڑا۔ پائلٹ نے ہچکولے کھاتے طیارے کو مہارت سے اتار لیا۔ جاپان کے شہر یوکوہاما میں آتش بازی کے میلے میں آتش زدگی۔ مقامی حکام کا کہنا ہے کہ آتش بازی کے گولے بحری جہاز پر گرنے سے آگ لگی۔ آتش بازی کے گولے خودکار نظام میں خرابی پر بحری جہازوں کو ہی نشانہ بناتے رہے۔ جہازوں پر موجود عملے نے سمندر میں کود کر اپنی جان بچائی۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے جنگلات کی آگ میں شدت آ گئی۔ خشک موسم کے باعث آگ 49,000 ایکڑ سے زائد رقبے پر پھیل چکی۔ امریکی حکام کے مطابق آگ لاس پادریس نیشنل فارسٹ کے اندر لگی۔ 1,000 سے زائد فائر فائٹرز آگ بجھانے میں مصروف۔ آگ بجھانے کے لیے چھوٹے ریسکیو جہازوں کی مدد لی جا رہی ہے۔ دوسری طرف طوفان فلورس برطانیہ، آئرلینڈ اور اسکاٹ لینڈ سے ٹکرا گیا۔ 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی طوفانی ہواؤں سے پروازیں، ٹرینز اور فیری سروس منسوخ کر دی گئیں۔ آزادی کا جشن بھی، قومی ذمہ داری بھی۔ ارض پاک کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے بچائیں، پودا لگائیں، تصویر بنائیں اور بھیج دیں 92 نیوز کے واٹس ایپ نمبر پر۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پر۔ ٹرمپ سے بحث میں الجھنے کی خواہش نہیں، ہر کسی کو جوہری بیان بازی کے بارے میں احتیاط برتنی چاہیے۔ روس کے صدارتی ترجمان دمتری پیسکوف کا صدر ٹرمپ کے جوہری آبدوزیں روس کے قریب تعینات کرنے کے حکم پر رد عمل۔ دمتری پیسکوف نے رواں ہفتے صدر پیوٹن کی امریکی خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف سے ملاقات کا امکان ظاہر کر دیا۔ یوکرین تنازع پر امریکی ثالثی کی کوششیں انتہائی اہم قرار دیتے ہوئے کہا، امریکی ایلچی وٹکوف سے رابطے ہمیشہ اہم اور کارآمد رہے۔ دوسری جانب ٹرمپ نے کہا کہ روس کو یوکرین جنگ بند کر دینا چاہیے ورنہ پابندیاں عائد کریں گے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان اور برطانوی وزیر اعظم کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ ترک صدر کی کیئر سٹارمر کو فلسطینی ریاست کو تسلیم پر مبارکباد۔ دونوں رہنماؤں کا 2 طرفہ تعلقات اور عالمی امور پر تبادلہ خیال۔ ترک صدر نے کہا 2 ریاستی حل کے لیے اسرائیل پر دباؤ ڈالنا ضروری ہے۔ ادھر جرمنی کی سینئر رکن پارلیمنٹ سیمیٹجے مولر نے اسرائیل پر پابندیاں عائد کرنے کی تجویز دے دی۔ کہا فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنا ممنوع عمل نہیں سمجھنا چاہیے۔ دنیا کے کئی ممالک میں طوفانی بارشوں اور سیلاب نے تباہی مچا دی۔ جمہوریہ گینی کے دارالحکومت کوناکری میں بارشوں اور سیلاب سے 15 افراد ہلاک۔ کئی سڑکیں اور پل بارش کے باعث تباہ ہو چکے۔ 138 مکانات کو نقصان پہنچا۔ دوسری جانب بھارت میں موسلادھار بارش اور سیلاب سے مزید 3 افراد ہلاک۔ جاری مانسون سپیل میں ہلاکتوں کی تعداد 200 سے زائد ہو گئی۔ ادھر چین میں مسلسل موسلادھار بارشوں کے باعث کئی علاقوں میں سیلاب اور لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ ہے۔ بئی صوبے میں 100 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ فوجیان کے شہر شیامین میں بارش کے باعث پانی کی سطح 1 میٹر تک بلند ہو گئی۔ 6 سیاح پھنس گئے۔ کوسووو کے متعدد علاقوں میں طوفانی بارشوں نے نظام زندگی کو مفلوج کر دیا۔ برطانیہ اور آئرلینڈ کے ساحلی علاقوں میں بھی طوفان فلورس کے باعث خراب موسم کی وارننگ جاری۔ طوفان کے ساتھ تیز ہوائیں اور موسلادھار بارش متوقع ہے۔